इंतखाबात की बात की तो इंतखाबात का कोई मनफी असर पाकिस्तान की मईशत पर नहीं होना चाहिए। मेरा ख्याल है ये खामखा में डराने वाली बातें हैं कि इंतखाबात हो जाएंगे तो पता नहीं क्या हो जाएगा, जिसके नतीजे में कोई मुआशी हालात मज़ीद और ख़राब हो जाएंगे। मुआशी हालात के पीछे और बहुत सारे महरक़ात होते हैं और सियासी हालात भी ज़ाहिर बात है एक हिस्सा होते हैं उसका, मगर वो एक ही हिस्सा होते हैं, सबसे अहम हिस्सा भी नहीं ज़रूरी कि वो रहे। सबसे अहम बात यह है कि जो मुआशी पॉलिसी है वो क्या रहेगी और किस तरह से कंटिन्यू करेगी। तो उसमें आप जानते ही होंगे कि जो हमने मुआहदे किए हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के साथ, जो कि इस केयर टेकर गवर्नमेंट से पहले पीडीएम की गवर्नमेंट ने कर लिए थे, केयर टेकर गवर्नमेंट ने उन्हीं को जारी रखा और मजीद आगे भी वही जारी रहेंगे। तो बेसिकली मुआशी पॉलिसी तो उन मुआहदों की रोशनी में ही बनाई गई है और उसी मुआशी पॉलिसी को अगली हुकूमत भी जारी रखेगी। उस मुआशी पॉलिसी पे मुझे बहुत सारे एतराज़ात हैं और मैं समझता हूँ कि वो पाकिस्तान के लिए मुफीद नहीं है, बल्कि वो बैनुल अक़वामी सरमाए के लिए ज़्यादा मुफीद है और वो एक इंटरनेशनल सिस्टम के अंदर इंटरनेशनल ट्रेड को खुला रखने के लिए तो डेफिनेटली बहुत ही मुफीद है। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहां तकरीबन पिछले 20 सालों से हमारी बैनुल अक़वामी तिजारत में जो खसारा है वो कम क्या वो बढ़ता चला जा रहा है। उसको कंट्रोल करने का हमारे पास कोई तरीका नहीं नजर आता। वैसे इस सूरत हाल में एक ऐसी इंटरनेशनल ट्रेड रिजीम का क़याम जिसके अंदर बैलेंस ऑफ ट्रेड सिर्फ और सिर्फ डॉलर के रेट से बैलेंस होगा, यानी कि डॉलर का रेट महंगा होगा तो उसके नतीजे में इंपोर्ट्स महंगी हो जाएंगी और इंपोर्ट्स महंगी होने के नतीजे में और इन थियोरी एक्सपोर्ट सस्ती हो जाएंगी। ये पाकिस्तान के केस में नहीं चलेगा। उसकी वजह यह है कि एक्सपोर्ट्स जो हम कर रहे हैं वो हम सस्ते भी कर लें तो उनकी डिमांड जो है वो इतनी हद तक नहीं बढ़ रही कि वो कॉम्पनसेट हो। और दूसरा इससे ज़्यादा अहम मामला ये है कि हम हाईली इंपोर्ट डिपेंडेंट इकोनॉमी है। इसका मतलब ये कि इंपोर्ट्स महंगी भी हो जाएंगी तो हम अपनी इंपोर्ट्स कम नहीं करेंगे, हम उसी तादाद में इंपोर्ट करेंगे। और तीसरी सबसे अहम बात यह है कि जो चीज़ें हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं वो हाईली इंपोर्ट डिपेंडेंट है। सबसे बड़ी तो यही चीज़ आप देख लें कि जो अब बिजली भी हम बना रहे हैं वो भी बहुत महंगी आईपीपीस की बिजली हमें पड़ रही है और इसके साथ साथ ट्रांसपोर्ट के अंदर बाहर से तेल और डीजल वगैरह मंगवाना पड़ता है और अक्सर ट्रांसपोर्ट भी हमारा रोड ट्रांसपोर्ट हम यूज़ कर रहे हैं, रेल को हम कार्गो के लिए कम यूज़ करते हैं। इन सारी चीज़ों के मद्देनज़र मैं समझता हूँ कि जो सबसे बड़ा क्राइसिस है पाकिस्तान की इकोनॉमी को वो तो है यही कि हमारा जो बैनुल अक़वामी तिजारत का खसारा है उसको कंट्रोल करने के लिए मैं समझता हूँ कि सिर्फ मार्केट मेजर्स, मार्केट इकोनॉमी के मेजर्स नाकाफी हैं, बल्कि इनफैक्ट उस सिचुएशन को और एग्रीवेट करेंगे और ख़राब करेंगे और पाकिस्तान के अंदर बजाय इसके कि मुआशी इस्तेहकाम पैदा हो, इससे महंगाई तेज़ी से फैल रही। ऑलरेडी 43% पे इस वक्त शॉर्ट टर्म इन्फ्लेशन पहुंची हुई है, तो महंगाई तेज़ी से फैलेगी और स्टैगफ्लेशन होगी। मैंने कई दफ़ा तजवीज़ ये किया है, जिस पॉलिसी की हमें ज़रूरत है वो ये है कि हम इंपोर्ट्स को रेगुलेट करें इन अकॉर्डेंस विद आवर एक्सपोर्ट्स। अगर हमारी एक्सपोर्ट अर्निंग्स और प्लस रेमिटेंसेस लेट्स से $70 बिलियन हैं तो $70 बिलियन से ज़्यादा हमें इंपोर्ट्स कतई तौर पर नहीं करनी चाहिए। ये पॉलिसी हमें अपनाने की ज़रूरत है। हम इस वक्त जो है उससे 10-12 बिलियन डॉलर ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं। इस खसारे को पूरा करने के लिए बैनुल अक़वामी कर्जे लेने पड़ते हैं। वो बैनुल अक़वामी कर्जे जो हैं वो कुछ शराइत की बुनियाद पर आते हैं और वो शराइत यही होती हैं कि आपने जो है किसी किस्म की कदगन, टैरिफ बैरियर, ड्यूटी, कोटास इंटरनेशनल ट्रेड पे नहीं लगानी, बल्कि आपने डॉलर को छोड़ देना है, फ्री फ्लोटिंग डॉलर कर देना है। डॉलर ऊपर चढ़ेगा तो उसके नतीजे में ट्रेड दोबारा से रीबैलेंस हो जाएगा, मगर ऐसा हो नहीं रहा पाकिस्तान के केस में। इसका मतलब यही हुआ कि हमें नॉन मार्केट मेथड्स को इस्तेमाल करना होगा इंपोर्ट्स को कंट्रोल करने के लिए, रेगुलेट करने के लिए। कोटास, ड्यूटीज, टैरिफ्स, बैरियर्स लगानी पड़ेंगी। इसी से हम जो है अपने खसारे को कंट्रोल कर सकते। दूसरा मेजर प्रॉब्लम जो है वो ये है कि हमारी हुकूमती खसारे का प्रॉब्लम, और इसका ट्रेंड अगर आप देखें तो इसका भी बड़ा लॉन्ग टर्म ट्रेंड है, जिसके अंदर आहिस्ता आहिस्ता हमारे जो नेशनल डेट है यानी कि जो अंदरूनी कर्जे हैं वो भी बढ़ते चले गए। इनफैक्ट अब हमारे तकरीबन 65% जो कर्जे हैं वो अंदरूनी कर्जे हैं और ये कर्जे जो हैं हुकूमत पाकिस्तान लेती है पाकिस्तान के अपने बैंकों से और फिर उनको अदा करती है। और जब इन्फ्लेशन रेट इतना ऊंचा हो, शॉर्ट टर्म इन्फ्लेशन तो 43% पे है, लॉन्ग टर्म इन्फ्लेशन जो है 20% पे होगी, 25% पे, वी डोंट नो एग्जैक्टली, वो कंप्यूट होगी आहिस्ता आहिस्ता।
مگر اسی کی روشنی میں پھر انٹرسٹ ریٹس بھی اتنے ہائی ہوں گے کہ آبویسلی، کیونکہ ریل انٹرسٹ ریٹ جو ہے اس کو دیکھنا ہے آپ نے، تو جہاں انفلیشن جو ہے وہ 20% ہے، تو پھر انفلیشن تو پھر انٹرسٹ ریٹس جو ہیں وہ تو 22-23% سے آگے ہی رہیں گے، اس سے کم تو نہیں جائیں گے. آبویسلی یہ کسی بھی اکانومی کے لیے ہیلدی نہیں ہے. اب یہ پیدا کیوں ہوا؟ یہ پیدا اس لیے ہوا کیونکہ 3 بڑے بڑے ایسے ادوار ہیں جن میں کہ بین الاقوامی قوتوں نے پاکستان کی حکومت کو بہت ساری ایڈ اور اسسٹنس دی. ایک ایوب خان اور یحییٰ خان کا پیریڈ ہے پورا، جس کے اندر ہمیں کولڈ وار سیٹو سینٹو کے حوالے سے بہت زیادہ امداد ملی، اور بڑی لانگ ٹرم امداد تھی وہ، یعنی شارٹ پیریڈ میں نہیں تھی، بڑے لانگ پیریڈ میں تھی. ملٹری بھی تھی، اکنامک بھی تھی، ٹیکنالوجی ٹرانسفر بھی تھا. تو اس میں پاکستان نے بڑا گرو کیا، مگر ایک سپینڈنگ پیٹرن پیدا ہو گیا پاکستان کی حکومت کا، اور وہ یہ تھا کہ پاکستان کے اپنے لوگوں سے آپ کو ٹیکس اتنے وصول کرنے نہیں پڑیں گے، کیونکہ باہر سے اتنے پیسے کی ریل پیل آ رہی ہے، تو انٹرنلی ٹیکس ریونیو جنریٹ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. گورنمنٹ کو یہ شورٹی تھی کہ باہر سے پیسے آ جائیں گے تو ہم حکومت بھی چلا لیں گے، بلکہ بڑی بہتر چلا لیں گے اور گرو بھی کر لیں گے. پھر دوسرا پیریڈ 80s میں شروع ہوا جب آپ افغان جہاد میں گئے، اور افغان جہاد کے اندر بھی ہمیں ملٹری ایڈ کم سے کم جو ہے بہت بھاری تعداد میں ملی. اکنامک ایڈ کم تھی مگر ملٹری ایڈ بہت تھی. اگین اسپینڈنگ پیٹرن وہی بن گیا، اور پیٹرن یہ، اور وہ پورے 8-10 سال چلتی رہی اس طرح ایڈ. اسپینڈنگ پیٹرن اگین یہ بن گیا کہ کیونکہ باہر سے اتنے پیسے آ رہے ہیں تو وی ور لیونگ بیونڈ آر مینس، مطلب ہے ہم اتنے اخراجات کر رہے تھے جتنی ہماری حکومت کی آمدنی ٹیکسوں سے نہیں تھی. تو یہ پورا پیریڈ گزرا. پھر 90s کے اندر ہم خسارے کے اندر، پھر اس کے بعد جو تیسرا پیریڈ وار آن ٹیرر کا تھا، اس پیریڈ کے اندر بھی ہمیں سینٹ کام وغیرہ کے ذریعے افغانستان میں انویژن جو ہوئی اس کے ساتھ منسلک بہت بھاری امداد ملی. تو اگین تھرڈ پیریڈ کے اندر بھی وہی پیٹرن رہا کہ ہم اپنے اخراجات سے بہت زیادہ خرچے کرتے رہے. اب جیسے ہی یہ پیریڈز ختم ہوتے ہیں جس میں کہ ہمیں باہر سے اتنے سارے پیسے مل رہے ہوتے ہیں، تو یہ جو ہم اخراجات اپنی آمدنی سے زیادہ کر رہے ہوتے ہیں، یہ دس کیچز اپ ود اس، کیونکہ ہمارے اسپینڈنگ پیٹرنز چینج نہیں ہو سکتے. پھر اس کے بعد اگر آپ ایک دفعہ ایک اسٹینڈرڈ آف اسپینڈنگ کر رہے ہیں، اپنی فوج پہ کر رہے ہیں، اپنی بیوروکریسی پہ کر رہے ہیں، گورنمنٹ پہ کر رہے ہیں، ہر چیز پہ کر رہے ہیں، اس کے بعد ایک دم سے آپ اس کو کاٹ نہیں سکتے. تو آپ کیا کرتے ہیں؟ پھر آپ قرضے لینے شروع کر دیتے ہیں کہ بھئی اسی اسپینڈنگ پیٹرن کو کنٹینیو رکھا جائے، انہی پروگرامز کو کنٹینیو رکھا جائے، انہی پالیسیز کو کنٹینیو رکھا جائے، اسی پیٹرن کو. تو اس پیریڈ کے اندر پھر آپ لوکل بینک سے جو ہے نا خوب بڑے بڑے لیول پہ قرضے لیتے ہیں، کیونکہ آپ ٹیکسز بڑھا نہیں سکتے. ٹیکسز ویسے تو بڑھائے جا سکتے ہیں، اور انڈائریکٹ ٹیکسز تو پاکستان کے اندر آلریڈی بہت زیادہ لگے ہوئے، ڈائریکٹ ٹیکسز کی کمی ہے. مگر اگر وہ ٹیکسز آپ تیزی سے بڑھائیں گے ایسے پیریڈ کے اندر جب کہ آپ کے پاس وہ باہر سے پیسے آنے، جیو اسٹریٹجک ریجنز کی وجہ سے پیسے نہیں آ رہے، تو obviously اس پیریڈ کے اندر ایک دم سے ٹیکس رائز کے نتیجے میں بزنسز جو ہیں وہ کلیپس کریں گی یا گریں گی، یا بہت ساری بزنسز جو ہے بینک کرپٹ ہو جائیں گی. تو اس لیے ٹینڈنسی یہ ہے کہ نہیں جی قرضہ لے لو، ٹیکسز نہ بڑھاؤ، بہتر یہی ہے. یا اگر کرنا ہی ہے تو انڈائریکٹ ٹیکسز بڑھا دو، ڈائریکٹ ٹیکسز نہ بڑھاؤ، کیونکہ ڈائریکٹ ٹیکسز جو ہوتے ہیں وہ بڑے سرمایہ دار پہ لگتے ہیں، ان کی بزنسز کو کلیپس ہو جائیں، یہ ڈر ہوتا ہے. الٹا یہ بلکہ پالیسی رہی ہے گورنمنٹ کی کہ جو بڑے سرمایہ دار ہیں پاکستان کو، ان کو خاص طور پہ جو ایکسپورٹرز ہیں ان کو بہت بڑے بڑے نہ صرف ٹیکس رائٹ آف ملتے ہیں، لون رائٹ آفس ملتے ہیں، بلکہ ان کو ڈائریکٹلی ایکسپورٹ سپورٹ کے لیے اور ایکسپورٹ پروموشن کے لیے ان کو گورنمنٹ آف پاکستان بہت بڑی بڑی سبسڈی دیتی ہے. کئی طریقوں سے ان کو پیسے نیٹ ٹرانسفر ہوتے ہیں کہ یہ جو ہے نا بہتر طریقے سے ایکسپورٹ کر سکیں اینڈ سو آن. سو ایکچولی ان کو سبسڈی مل رہی ہوتی. جو سبسڈیز دوسری والی ہیں جو فیولز پہ ہیں، جو ان اشیاء پہ ہیں جو کہ لگائی اس مقصد سے جاتی ہیں، پاور پہ مثال طور پہ سبسڈی لگائی جاتی ہے کہ اس سے کاسٹ آف بزنس سپریس ہوگا اور اس سے کیپٹلزم اور کیپٹل ایکیومولیشن تیزی سے پھیلے گی، کیونکہ ریٹ آف پروفٹ بڑھے گا. مگر اس میں عام کنزیومر کو بھی فائدہ ہو جاتا ہے کہ مہنگائی جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے، عام اشیاء بجلی پانی گیس جیسی چیزیں جو ہے وہ سستی ملتی ہیں، تو عام کنزیومر کو بھی فائدہ ہو جاتا ہے. اب کیا ہو رہا ہے کہ وہ ساری چیزیں جو ہے ان کے ریٹ بڑھائے جا رہے ہیں، ان پر ٹیکس مزید لاگو کیے جا رہے ہیں، پیٹرولیم لیوی کی شکل میں ہو، الیکٹریسٹی کے مختلف ٹیکسز وغیرہ، ہر لیول پہ ٹیکسز اور ان کے ریٹ جو ہیں بڑھائے جا رہے ہیں ان آرڈر ٹو ریکور دا منی جو کہ آپ نے پورے کرنے، کیونکہ 55% تو اب ہم جو ہے وہ اپنے بجٹ کا حصہ جو ہے وہ قرضوں کی ادائیگی میں دے رہے ہیں. تو اٹس ٹو لارج جو مینیج ہی نہیں ہو رہا ہم سے. سو اب سچویشن یہی بن گئی ہے کہ کیونکہ ہم مسلسل اپنے حکومت کے خرچے، ہمارے حکومت کے اخراجات سے زیادہ مسلسل 1950 سے چلتے آ رہے ہیں، تو اب وہ ہمارے لیے ایک ان مینیجبل کرائسس بن گیا ہے. اور اس میں جو کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ جو امیر طبقے کو اور ایلیٹ کو سبسڈیز دی جا رہی ہیں ویریس چیزوں میں، ایکسپورٹ پروموشن کے نام پہ اور آئی پی پیز کو میسو سبسڈیز دی جا رہی ہیں،
गवर्नमेंट हैज टू रियलाइज कि बेसिकली अब हम वो अफोर्ड नहीं कर सकते। दूसरा ये कि जो इदारे हैं जो बड़े बड़े इन्फ्लेट हो चुके हैं और उनके बहुत सारे बड़े बड़े नॉन प्रोडक्टिव एक्सपेंडिचर्स भी हैं विच दे कैन डू विदाउट, उसमें सब्सटेंशियल लेवल पे बेल्ट टाइटनिंग करने की जरूरत है और इसमें ब्यूरोक्रेसी के बहुत सारे एक्सपेंडिचर्स हैं जिनको कर्टेल करने की जरूरत है। तो बेसिकली बेल्ट तो टाइटन करनी पड़ेगी, टैक्स ज्यादा वसूल करने पड़ेंगे, मगर किससे टैक्स वसूल करने और कहां से बेल्ट टाइटन करनी, ये एक्चुअल क्वेश्चन है। अगर बेल्ट को टाइट आप करेंगे कि आप जो है उन अशिया की कीमतों में इजाफा कर देंगे जो आम पब्लिक इस्तेमाल करती है, तो आम पब्लिक गुर्बत की सतह से नीचे गिर जाएगी, मार्केट शैलो हो जाएंगी, चीजें बिकना कम हो जाएंगी, क्योंकि मार्केट की जो डेप्थ है वो बिल्कुल तबाह बर्बाद होगी और लोग जो है, जाहिर बात है कि गुर्बत की लकीर से नीचे गिरेंगे, फाके होंगे, लोग गरीब भीख मांगेंगे, लोग चोरी डाके करेंगे और बहुत सारे समाजी मसाइल पैदा होंगे। वो लोग जो कि अफोर्ड टू पे कर सकते हैं, जो अमीर तबका है, वहां से अगर टैक्स वसूल किए जाए डायरेक्ट टैक्सेस की शक्ल में, वहां के लोगों को जो सब्सिडीज दी जा रही हैं वो कम की जाए, और जो सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी और गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर्स हैं जो कि काटे जा सकते हैं विदाउट अंडरमाइनिंग एसेंशियल सर्विसेज, उनको जो है वो कम किया जाए, तो फिर ये सारी सिचुएशन मैनेजेबल बन सकती है। ये कुछ चीजें करनी पड़ेंगी पाकिस्तान को। बर्डन जो है रिस्ट्रक्चरिंग का वो आवाम पे नहीं फेंकना, वो एलीट पे आप रख सकते हैं, वो कंधे उनके उठा सकते हैं, वो ज्यादा ताकतवर लोग हैं, अवाम पे फेंकना जो है गलत है। इस वक्त जो पॉलिसी चल रही है, जो IMF ने रेकमेंड की है, अगरचे रेटरिक उनका बिल्कुल इसके उलट है, वर्ल्ड बैंक का भी IMF का भी, मगर रियलिटी जो है वो यही है कि वो जो पॉलिसीज रेकमेंड कर रहे हैं उसमें अवाम की जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो तबाह होती चली जा रही है। और चले अगर आपको अवाम पे तरस नहीं भी आ रहा कि उनके क्या हालात हो रहे हैं, एक्चुअली ये मैक्रो इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू के से भी और ग्रोथ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत नेगेटिव इसके असरात हैं। उसकी वजह ये है कि आप अपनी ही मार्केट, डोमेस्टिक मार्केट को शैलो आउट कर रहे हैं, जिसके नतीजे में बिजनेसेस, मैस बिजनेसेस नहीं बन सकती, एलीट बिजनेसेस रह सकती हैं। मगर बिजनेस तो तभी ग्रो करेगी जब वो मैस प्रोडक्शन में जाएगी, और मैस प्रोडक्शन जो है वो मैसेस के लिए होता है, जिस तरह के जोसेफ शुम्पेटर भी लिखते हैं। और मैसेस के पास अगर पैसे ही नहीं होंगे तो मैस प्रोडक्शन भी नहीं होगी, और फिर आप बेसिकली इंडस्ट्रियलाइज्ड सोसाइटी नहीं बन सक पाएंगे। मज़ीद न्यूज़ अपडेट्स और डिजिटल स्टोरीज के लिए सब्सक्राइब करें डॉन न्यूज़ पाकिस्तान।